अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अब सुनाए इमरान खान को सज़ाए मौत। एक पिंजरे के अंदर बंद करके जेल के अंदर अदालत लगा के जज अबुल हसनात जुल्करनैन का जो मंसूबा था कि इमरान खान को सज़ाए मौत सुना दी जाए, जल्द से जल्द इमरान खान को फांसी के तख्ते पर लटकाया जाए या फिर उम्र कैद की सज़ा सुनाई जाए या फिर इसके ज़रिए मुल्क छोड़ने पर मजबूर किया जाए, ब्लैकमेल किया जाए या फिर इमरान खान को भुट्टो की तरह लटका कर मुल्क के अंदर इंतशार फैलाकर इलेक्शन ही मुलतवी कर दिया जाए, और अगर इलेक्शन मुलतवी नहीं होते तो फिर मार्शल लॉ की राह ही हमवार की जाए। ये जो सारा मंसूबा था, ये जो सारा तमाशा था, ये जो सारी दो नंबरी थी, आज सारी की सारी दो नंबरी पर पानी फिर गया है। क्योंकि मंसूबा तो ये था कि ग़ुलामी कर लो, अमेरिका के ग़ुलाम बन जाओ। यानी एक वज़ीर आज़म होते हुए अपनी कौम को ये भी नहीं बता सकता कि मेरे मुल्क को धमकियां मिल रही हैं, मेरे मुल्क को ग़ुलाम बनाया जा रहा है, मुझे हटाने के लिए इस तरह की साजिशें हो रही हैं। और जब वो कौम को बताए तो इस तरह से प्रेजेंट करो कि जैसे उसने एटमी राज भारत को दे दिए हैं, जैसे उसने इसराइल को एटम बम बेच दिया है, उसने संगीन गद्दारी की है, लिहाजा उसको लटका दो क्योंकि उसने तुम्हारी ग़ुलामी का पर्दा चाक किया है, तुम्हारे मकरू चेहरे नंगे किए हैं। बहरहाल वो सारा मंसूबा नंगा हुआ और नंगा होने के बाद अपने अंजाम को पहुंचा है। इसमें बहुत सारे शर्मनाक किरदार थे। ख़ास तौर पर इस शर्मनाक मंसूबे में चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फ़ारूक का बड़ा किरदार था। आज आमिर फ़ारूक की ही अदालत ने, हाई कोर्ट ने आमिर फ़ारूक से बगावत करते हुए साइफर के पड़खचे उड़ा दिए हैं। अब हुआ क्या है? एक तो ये जो साइफर केस का जेल के अंदर ट्रायल हो रहा था, आज के दिन तक जो ट्रायल हो चुका है उसमें क्या कुछ हो चुका है। फर्द जुर्म आयद हुई इमरान खान पर और उसके बाद गवाहान का सिलसिला शुरू हुआ। कोई 5 के करीब गवाहान की गवाहियाँ कलमबंद हो चुकी थीं, कोई 28 के करीब गवाहान हैं जिनकी एक एक करके गवाहियाँ दिलवाई जा रही थी और सारा प्रोसीजर बड़ी तेज़ी से आगे बढ़ाया जा रहा था। और ये जज जो है ये कहता था कि मैं दिलावर नहीं हूँ, मैं दिलेर हूँ। वो कितनी दो नंबरी कर रहा था। और ये जो सारी की सारी दो नंबरी हो रही थी, इसमें इस्टेब्लिशमेंट बराबर की शामिल थी, बल्कि इस्टेब्लिशमेंट के हुक्म पर ये सब कुछ हो रहा था। इसमें ये जज साहब भी थे जिसमें सारा ये एक स्क्रिप्ट लिखा गया था कि भुट्टो की तरह इमरान खान को लटकाना है। तो मुख्तसर ये कि इनके सारे के सारे प्रोसीजर पर पानी फिरा है। आज फैसला महफूज हुआ था और बड़ा वाज़ेह हो गया था कि तरीक़ाकार अडॉप्ट नहीं किया गया जो तरीक़ाकार होता है जेल में समात का। अगर जेल समात मजबूरी में हंगामी हालात में करनी भी पड़ जाए तो सही तरीक़ाकार अडॉप्ट नहीं किया गया, लिहाजा इसको कल अदम करार दिया जाता है। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साइफर केस में जेल ट्रायल का 29 अगस्त का नोटिफिकेशन कल अदम करार दे दिया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के डिवीज़न बेंच ने समात के बाद महफूज फैसला किया था जो अब से कुछ देर पहले सुना दिया है, जारी किया है। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की अदालत के जज की तैनाती के ख़िलाफ़ भी फैसला जारी किया गया है और जज के बारे में कहा गया है कि जज अबुल हसनात जुल्करनैन की तैनाती ठीक है। हाई कोर्ट ने उसकी मंजूरी दी थी, लिहाजा जज को नहीं हटाया जा सकता। तो अदालत ने जेल ट्रायल के खिलाफ चेयरमैन पीटीआई इमरान खान की इंट्रा कोर्ट अपील मंजूर करते हुए साइफर केस में जेल ट्रायल का 29 अगस्त का नोटिफिकेशन कल अदम करार दे दिया है। अदालत ने फैसले में कहा है कि गैर मामूली हालात में जेल ट्रायल भी किया जा सकता है। कानून के मुताबिक जेल ट्रायल ओपन या इन कैमरा हो सकता है। फैसले में करार दिया गया है कि 13 नवंबर को काबीना मंजूरी के बाद जेल ट्रायल नोटिफिकेशन का माजी पर इतलाक नहीं होगा। यानी 13 नवंबर से पहले पहले जो कार्रवाई हो चुकी थी वो कलअदम करार दी जाती है, क्योंकि काबीना ने मंजूरी 13 नवंबर को दी। लिहाजा इससे पहले जितना ट्रायल हो चुका था उसका तरीक़ाकार ठीक नहीं था। अब नाज़रीन इकराम होगा क्या? एक तो जो फ़र्द जुर्म थी और वो जो सारा का सारा प्रोसीजर था वो इलीगल करार दिया गया, लिहाजा अभी तक ये केस ज़ीरो है। साइफर इस वक्त ज़ीरो हो चुका है। अब दो तरीके हैं। एक तो यह है कि इमरान खान को खुली अदालत के अंदर पेश करना पड़ेगा, जिस तरह से कोई भी अदालत होती है उस अदालत के अंदर मुलजिम को लाया जाता है, वकला पेश होते हैं, सहाफ़ी पेश होते हैं, एक जिरा होती है। अब साइफर के अंदर तो है कुछ नहीं। इन्होंने सीक्रेट लगा के बहुत सी भोंगियाँ मारी, फलां सीक्रेट है, इस पर बात नहीं हो सकती, ये खुफिया है, वो खुफिया है। तो इस मंसूबे पर तो अब पानी फिर गया है।
اب دوسرا یہ ہے کہ ان کیمرہ، اگر جیل کے اندر بھی عمران خان کو لایا جاتا ہے اور ان کا ان کیمرہ ٹرائل ہوتا ہے جس میں صحافیوں کو الاؤ نہیں کیا جاتا، لیکن کم از کم عدالت نے ایک طریقہ کار کے تحت یہ سب ڈیسائیڈ کرنا ہوتا ہے، یا پھر اب یہ ہوگا کہ دوبارہ وہی بے شرمی کی جائے گی کہ جیل کے اندر ہی ٹرائل شروع کیا جائے گا اور اس کا باقاعدہ پروسیجر فالو کیا جائے گا، اور پروسیجر فالو کرنے کے بعد دوبارہ فرد جرم عائد کی جائے گی اور دوبارہ فرد جرم اور اس سارے معاملے کو چیلنج بھی کیا جا سکتا ہے۔ یعنی دوبارہ یہ جو کچھ ہوا تھا، یعنی یہ جو پچھلے 3-4 مہینوں کے اندر ہوا، 15 اگست کو غالباً سائفر کیس کے اندر عمران خان کی گرفتاری ڈالی گئی تھی، تو 4 مہینوں کی جو اسٹیبلشمنٹ کی محنت تھی، آج اس ساری کی ساری محنت پر پانی پھر گیا ہے۔ اب سب کچھ زیرو ہو چکا ہے، اب ان کے پلے اور کوئی ایسا کیس نہیں ہے۔ ان کا یہی منصوبہ تھا کہ سائفر کے اندر سیکرٹ ایکٹ لگا کے کسی نہ کسی طرح عمران خان کو لٹکا دیا جائے۔ ان کا ملٹری کورٹس کے اندر بھی ٹرائل کرنے کا منصوبہ تھا تاکہ ملٹری کورٹس کے اندر اپنی مرضی کی سزا سنا دی جائے، اور جب تک عدالتوں سے وہ سزا کا عدم ہوگی تب تک الیکشن کا وقت گزر چکا ہوگا، معاملات بڑے سیٹل ہو چکے ہوں گے، نواز شریف کو ہم وزیر اعظم بنا چکے ہوں گے۔ لیکن اب ملٹری کورٹس کے حوالے سے بھی اپیلیں تو دائر ہو چکی ہیں، لیکن ابھی تک اس حوالے سے کوئی سماعت کا چانس نہیں ہے، اور ملٹری کورٹس کے اندر بھی مجھے نہیں لگتا کوئی ریلیف انہیں ملے گا۔ دوسری جانب توشہ خانہ کیس تھا جس میں ایک فضول سزا سنائی تھی جج ہمایوں دلاور نے، وہ بھی پٹ چکا ہے۔ اس کے اندر بھی مرکزی اپیل اگلے ہفتے سے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر مقرر ہو چکی ہے، جبکہ 190 ملین پاؤنڈ والا کیس جو القادر ٹرسٹ کیس ہے اس کے اندر بھی کچھ ہے نہیں، لہٰذا کل ملا کے اسٹیبلشمنٹ کے پلے اب کچھ بھی نہیں رہا۔ جو تھوڑے سے ایک پہاڑ بنانے کی کوشش کی جا رہی تھی، وہ جو ایک خوابوں کا محل بنایا گیا تھا کہ عمران خان کو یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، آج عدالت نے ان تمام خوابوں پہ پانی پھیر دیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے ابھی تفصیلی فیصلہ نہیں آیا، تفصیلی فیصلہ بعد میں جاری کیا جائے گا، جس میں مزید چیزیں سامنے آئیں گی کہ اب کون سا پروسیجر فالو ہوگا، کون سا پروسیجر فالو نہیں ہوگا۔ اب تک بظاہر جو کاروائی ہوئی ہے اس کو نل اینڈ وائڈ کر دیا ہے، یعنی زیرو کر دیا ہے، جیل ٹرائل کو کالعدم قرار دیا گیا ہے، اوپن ٹرائل کا کہا گیا ہے۔ اب اس کے بعد ہوگا کیا، یہ چیزیں اب جیسے ہی اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے تفصیلی فیصلہ آئے گا تو اس میں پتہ چلیں گی۔ لیکن ناظرین کرام، یہ آج اسٹیبلشمنٹ کے لیے، اس گروپ کے لیے جو عمران خان کو مائنس کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے ایک بہت بڑا جھٹکا ہے۔ پھر دوسری جانب نواز شریف اور فضل الرحمان کی بھی ملاقات ہوئی ہے، یہ سارے اس وقت گھبرائے ہوئے ہیں، دھڑا دھڑ اب ملاقاتیں ہوں گی کیونکہ ان سب کے ہوش اڑے ہوئے ہیں کہ اب کیا کریں۔ پہلے تو نواز شریف بڑے غرور اور اکڑ میں تھے، وہ کسی کے ساتھ ملاقات بھی نہیں کر رہے تھے، اب دوبارہ یہ اپنی اوقات پہ آ رہے ہیں۔ تو فضل الرحمان کے ساتھ آج ان کی ملاقات ہوئی ہے جس میں دوبارہ سے پی ڈی ایم جماعتوں کو ایکٹیو کر کے ایک ساتھ الیکشن لڑنے کی تجویز دی گئی ہے۔ پھر عمران خان نے جیل سے پیغام بھیجا ہے، عمران خان نے کہا ہے اپنے وکلاء کے ذریعے کہ قوم کو کہو کہ تیار ہو جائے، قوم کو پیغام دیں کہ میں آپ کو سلام پیش کرتا ہوں، آپ کی جرت کو، آپ کے صبر کو، آپ کھڑے ہوئے ہیں، آپ اسی طرح سے کھڑے رہیں۔ میرے کارکنان، میرے قائدین جنہوں نے سٹینڈ لیا ہوا ہے، میں ان کو سلیوٹ پیش کرتا ہوں اور جلسوں کا اعلان کرتا ہوں۔ عمران خان نے کہا کہ جلسے شروع کر دیں، اور دسمبر کے پہلے ہفتے سے پشاور کے اندر KPK کے اندر پہلا جلسہ PTI کرے گی، اور اس کے بعد ان جلسوں کا رخ پنجاب کی طرف بھی ہوگا۔ تو آہستہ آہستہ الیکشن کے اندر جو پروسیجر ہے ٹکٹیں تقسیم کرنا، اس پر بھی کام شروع ہو جائے گا۔ تو عمران خان نے باقاعدہ اپنی قوم کو کہہ دیا ہے کہ میں ڈٹا ہوا ہوں، میں ڈر نہیں رہا، میں کھڑا ہوا ہوں، آپ بھی کھڑے ہو جائیں اور الیکشن کی تیاری شروع کر دیں۔ تو بے شک اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے عزت دیتا ہے۔ ایک پلان GHQ کے اندر بنتا ہے، ایک پلان میرے رب کی ذات بناتی ہے، اور ہوتا وہی ہے جو اللہ تعالیٰ کی ذات چاہتی ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔